औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मेरे मोहतरम सामीन, मिनहाजुल आबिदीन में हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह खौफ और रिजा के हवाले से क्या फ़रमाते हैं। इससे पहले हम रिजा के हवाले से अलहदा एक वीडियो में आयात का ज़िक्र कर चुके हैं जो रिजा के हवाले से हैं, उम्मीद के हवाले से हैं कि अल्लाह फरमाता है कि मेरी रहमत से ना उम्मीद मत होना। फिर हमने एक वीडियो में खौफ व तदबीर के हवाले से आयात कुरानी भी आपके साथ शेयर की कि अल्लाह से डरते रहना है। और अब ऐसी आयात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि जिनमें अल्लाह से खौफ रखने की भी बात की गई है और उम्मीद रखने का भी ज़िक्र है। सूरह अल हज्र की आयत 49 में अल्लाह फरमाता है, बता दो मेरे बंदों को मैं बिलाशुबा बहुत बख्शने वाला अज हद रहम करने वाला हूँ। सूरह अल हज्र ही की आयत 50 में अल्लाह फरमाता है, और ये भी बता दो कि मेरा अजाब भी बहुत दर्दनाक है, ताकि तुझ पर रिजा ही गालिब ना आ जाए। मेरे मोहतरम सामीन, बहुत समझने की ज़रूरत है कि अल्लाह फरमा रहा है कि ये ना हो कि तुम इतने पुरुउम्मीद रहो कि नेक काम करना ही छोड़ दो, तौबा करना ही छोड़ दो, अपने गुनाहों पे नादिम होना ही छोड़ दो। इसलिए अल्लाह फरमाता है, और ये भी बता दो कि मेरा अजाब भी बहुत दर्दनाक है, ताकि तुझ पर रिजा ही गालिब ना आ जाए। और फिर अल्लाह सूरह अल मोमिन की आयत 3 में फरमाता है, सख्त सज़ा देने वाला। फिर साथ ही अल्लाह करीम सूरह अल मोमिन की आयत 4 में फरमाता है, फजलो करम फरमाने वाला, नहीं कोई माबूद उसके सिवा। मुत्तसिल ज़िक्र किया ताकि तुझ पर खौफ ही गालिब ना आ जाए। और फिर अल्लाह फरमाता है, और बड़ा अजीब तरीन अल्लाह का इरशाद है, और डराता है तुम्हें अल्लाह अपने अजाब से। फिर मुत्तसिल अल्लाह करीम फरमाता है, देखिए सूरह आले इमरान के आयत 30 ही में फरमा रहा है कि और डराता है तुम्हें अल्लाह अपने अजाब से। और इसके फ़ौरन बाद अल्लाह सूरह आले इमरान के आयत 30 ही में फरमा रहा है, और अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है अपने बंदों पर। क्या खूबसूरत अंदाज है मेरे रब का। मेरे अच्छे सामीन, ज़रा गौर फरमाइए कि वो डरा भी रहा है अपने अजाब से, और साथ हौसला भी दे रहा है कि देखो तुम्हारा रब अपने बंदों पे बड़ा ही मेहरबान है, मायूस ना हो जाना उसकी रहमत से। और फिर सूरह काफ की आयत 33 में अल्लाह फरमाता है, जो डरता था रहमान से बिन देखे। अब देखिए क्या कमाल है, गौर फरमाइए मेरे मोहतरम सामीन। जो डरता था रहमान से, रहमान कौन होता है? बहुत मेहरबान, इंतहाई मेहरबान। तो उससे जो डरता था, उसे पता था ये बड़ा मेहरबान है, मेरा रब जो है ये बड़ा मेहरबान है, वो फिर भी डरता था और बिन देखे। सुबहान अल्लाह। हज़रत इमाम गज़ाली इसके बाद फरमाते हैं, खशियत को अपने इस्म रहमान से मुतअल्लिक़ कर दिया, ना कि जब्बार, मुंतकिम और मुतकब्बिर वगैरह से, ताकि खशियत ज़िक्र रहमत के साथ हो जाए और खशियत तेरे दिल पर यकसर मुसल्लत ना हो जाए। लिहाजा अमन में तखवीफ़, तस्कीन में तहरीक को ज़िक्र किया, जैसा कि तुम कहते हो कि तुम अपनी मेहरबान माँ से क्यों नहीं डरते, या मुशफ़िक़ वालिद से क्यों नहीं डरते, या मेहरबान हाकिम से क्यों नहीं डरते। मुराद इससे ये होती है कि तू मोतदल रास्ते पर चले, ना तो बिल्कुल ही बेखौफ हो जाए और ना ही मायूस। अल्लाह ताला हम सबको इस
ذکر حکم میں تدبیر کرنے والوں اور اپنی رحمت سے اس پر عمل پیرا ہونے والوں میں شامل فرما لے۔ بے شک میرا رب جواد ہے، سخی ہے، کریم ہے، مہربان ہے۔ جی میرے محترم سامعین، پھر بڑا حوصلہ ہوا نا۔ یہ اللہ سے کنیکٹ ہونے کے طریقے ہیں، اس کو یاد کرنے کے، اس کی محبت کو محسوس کرنے کے، اس کے رحم کو محسوس کرنے کے، اس سے ڈرتے رہنے کے۔ اور جو اہل معرفت ہے میرے محترم سامعین، وہ تو یہ فرماتے ہیں کہ تقویٰ کا مطلب ہی یہ ہے کہ محبت میں ڈرتے رہنا۔ جیسے جب ہم محبت کرتے ہیں کسی سے تو اس کی ناراضگی کا خوف ہوتا ہے کہ میرا محبوب کہیں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، میں کوئی ایسا کام نہ کر بیٹھوں۔ یہ ہے تقویٰ۔ تو رب سے جب محبت ہو جاتی ہے تو انسان اس سے خوف اس لیے نہیں کھاتا کہ نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا۔ اصل میں خوف اس بات کا ہوتا ہے کہ میرا رب، میرا محبوب مجھ سے کہیں ناراض نہ ہو جائے، میں کوئی ایسا کام نہ کر بیٹھوں جو اس کے ہاں ناپسندیدہ ہو۔ تو بس وہ اس کو راضی کرنے کے بہانے ڈھونڈتا رہتا ہے، اس کی رحمت سے پر امید رہتا ہے۔ غلطی ہو جائے تو معافی مانگتا رہتا ہے، میرے اللہ، میرے رب، میرے رحمان رب، مجھے معاف کر دینا، غلطی ہو گئی، توبہ کرتا ہوں، معاف فرما دے۔ اور میں ایک اسکالر کو سن رہی تھی، اتنا میرا دل خوش ہوا وہ بات سن کے کہ اللہ کب کب کس کس موقع پہ مسکراتا ہے۔ ان میں سے ایک موقع یہ تھا کہ جب انسان اپنے گناہ کی معافی مانگتا ہے رب سے تو رب مسکراتا ہے۔ جب انسان کہتا ہے اللہم اغفر لی، اے میرے رب مجھے معاف کر دے، مطلب یہ ہے کہ وہ انسان اپنے رب سے معافی مانگتا ہے تو اللہ مسکراتا ہے کہ اس بندے کو پتہ ہے کہ میں ہی اس کا رب ہوں، میں اس کو سزا بھی دے سکتا ہوں، اور یہ جانتا ہے کہ میں ہی وہ رب ہوں کہ جو اس کی خطا کو معاف کر سکتا ہے۔ تو اللہ مسکراتا ہے، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی۔ اے اللہ کریم، ہم سب کو معاف کر دے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، اور ہمیں اپنے محبوب ترین بندوں میں شامل فرما لے۔ وہ بندے جو ہمیشہ تیری رحمت سے پر امید رہتے ہیں، تیری رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتے، جو تجھ سے جڑے رہتے ہیں، جو تجھ سے محبت کرتے ہیں، اور جن سے تو محبت کرتا ہے، اور جن کی محبت کو اہل فرش بھی محسوس کرتے ہیں، جن سے اہل فرش بھی محبت کرتے ہیں، اہل عرش بھی محبت کرتے ہیں، جن کی محبت کو تو سب کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ ہمیں ایسے ہی بندوں میں شامل فرما دے، اور جن کی خوشبو کو تو عرش و فرش میں پھیلا دیتا ہے، اپنے ایسے ہی بندوں میں ہمیں بھی شامل فرما لے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔